Assalamu alaikum everyone and welcome back to Study Clock Up Official. टीचर लाइसेंस टेस्ट की तैयारी करते करते आपको भी ये लगता है कि पेडागोजी बहुत डिफ़िकल्ट है, थ्योरीज याद नहीं रहती और एग्ज़ाम में सब कॉन्सेप्ट्स मिक्स हो जाते हैं। अगर ऐसा है तो टेंशन की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आज की वीडियो में हम अल्बर्ट पेंडोरा की सोशल लर्निंग थ्योरी को इतने सिंपल और इंटरेस्टिंग तरीके से समझेंगे कि सिर्फ कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं होगा बल्कि आप एग्ज़ाम में इस टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज़ और सीआरक्यूज़ भी कॉन्फिडेंटली सॉल्व कर पाएंगे। आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे कि सोशल लर्निंग थ्योरी क्या है, ऑब्जर्वेशनल लर्निंग क्या है और उसके जो 4 प्रोसेसेस हैं, अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन एंड मोटिवेशन। सेकंड कॉन्सेप्ट है मॉडलिंग एंड थर्ड है सेल्फ एफिकेसी और टीचर के लिए एजुकेशनल इम्प्लिकेशंस क्या हैं और एंड में हम सुपर इजी मेमोरी ट्रिक जिससे पूरी थ्योरी हमेशा के लिए याद हो जाएगी। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए क्योंकि ये टॉपिक टीचर लाइसेंस टेस्ट, बीएड ऑनर्स, एडीई और एजुकेशन के एग्जाम्स में बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। लेट्स बिगिन। आज का टॉपिक है सोशल लर्निंग थ्योरी जो कि अल्बर्ट पेंडोरा ने दी थी और जो अल्बर्ट पेंडोरा है वो एक कैनेडियन अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे। उन्होंने 1977 में सोशल लर्निंग थ्योरी दी थी। अल्बर्ट पेंडोरा का मानना था कि बच्चे सिर्फ अपने तजुर्बे से नहीं सीखते बल्कि दूसरों को देखकर भी सीखते हैं। उनके मुताबिक लर्निंग ऑब्जर्वेशन, इमिटेशन एंड मॉडलिंग के ज़रिए होती है। अल्बर्ट पेंडोरा का ये भी मानना था कि सोच, जिसको हम कॉग्निटिव प्रोसेसेस भी कहते हैं, लर्निंग में बहुत इम्पोर्टेंट रोल अदा करती है। इसलिए लर्निंग पर बिहेवियर, थॉट्स और सोशल एनवायरनमेंट तीनों का इफ़ेक्ट होता है। अल्बर्ट पेंडोरा ने 3 इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स दिए थे। फर्स्ट है ऑब्जर्वेशनल लर्निंग और दूसरे और भी उन्होंने इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स दिए थे जैसे कि मॉडलिंग एंड सेल्फ एफिकेसी। लेट्स सॉल्व अवर फर्स्ट एमसीक्यू जो कि है सोशल लर्निंग थ्योरी किसने दी थी। फर्स्ट इज जैन पियाजे, सेकंड इज एरिक एरिक्सन एंड थर्ड ऑप्शन इज अल्बर्ट पेंडोरा। लेट्स सी आपकी मेमोरी कितनी शार्प है। अपना आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें बिकॉज इसका आंसर मैंने अभी स्टार्टिंग में ही दे दिया था। सोशल लर्निंग थ्योरी के मुताबिक बच्चे दूसरों का बिहेवियर ऑब्जर्व करते हैं, कॉपी करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। बच्चे जो होते हैं वो दूसरों की यानी नकल करते हैं और उनके एक्शंस के रिजल्ट्स देखकर सीखते हैं। और इन सिंपल वर्ड्स लर्निंग दूसरों को देखकर होती है। ये थी इजी डेफिनेशन ऑफ सोशल लर्निंग थियरी। मेक श्योर आप इसको ज़रूर याद करें फॉर टीएलटी। एमसीक्यू नंबर 2, आप बताएं कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। ए, बच्चे सिर्फ अपने एक्सपीरियंस से सीखते हैं। बी, बच्चे दूसरों को देखकर सीखते हैं। सी, लर्निंग सिर्फ इंटेलिजेंस पर डिपेंड करती है एंड डी, लर्निंग सिर्फ स्कूल में होती है। आप गेस करें कि इसका आंसर क्या होगा। सो द करेक्ट आंसर इज बी, बच्चे दूसरों को देखकर सीखते हैं अकॉर्डिंग टू अल्बर्ट पेंडोरा। अगर आपने सही ऑप्शन गेस किया था देन अभी इस वीडियो को लाइक करें। थ्योरी का फर्स्ट कॉन्सेप्ट है ऑब्जर्वेशनल लर्निंग और इसका मतलब है दूसरों के बिहेवियर को देखकर सीखना। बच्चे जो हैं वो ऑब्जर्व करते हैं अपने पेरेंट्स को, टीचर्स को, फ्रेंड्स को, अपने सिबलिंग्स यानी ब्रदर एंड सिस्टर्स को, टेलीविज़न के कैरेक्टर्स को एंड सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स को। और ऑब्ज़र्व करने के बाद बच्चे जो होते हैं वो वही बिहेवियर कॉपी करते हैं। ये बच्चे जो होते हैं अगर देखते हैं कि टीचर जो है वो सब दूसरे बच्चों के साथ पोलाइटली बात कर रहा है, उन्हें ग्रीट कर रहा है, तो स्लोली एंड ग्रेजुअली जो बच्चा होगा वो भी पोलाइटली बात करना स्टार्ट कर देगा। अकॉर्डिंग टू अल्बर्ट पेंडोरा ऑब्जर्वेशनल लर्निंग 4 स्टेप्स में होती है। फर्स्ट स्टेप है अटेंशन। लर्नर को सबसे पहले मॉडल पर ध्यान देना ज़रूरी है। अगर लर्नर अटेंशन नहीं देगा तो लर्निंग नहीं होगी। जैसे कि एक टीचर है वो क्लासरूम में स्टूडेंट्स को कोई मैथ का प्रॉब्लम सॉल्व करना सिखा रहा है और अगर बच्चा जो है वो उसको गौर से अपने पूरे अटेंशन के साथ नहीं देखेगा
تو وہ میتھ کا پرابلم سالو کرنا نہیں سیکھ پائے گا۔ اس کے لیے بچے کے لیے ضروری ہے کہ وہ جو بھی چیز لرن کر رہا ہے وہ اس کو اپنا پورا اٹینشن دے، تبھی لرننگ پاسبل ہوگی۔ اٹینشن جو ہے وہ آبزرویشنل لرننگ کا پہلا پروسیس ہے۔ سیکنڈ اسٹیپ ہے ریٹینشن، اور اس کا مطلب ہے جو آبزرو کیا ہے اس کو یاد رکھنا۔ فار ایگزامپل، اسٹوڈنٹ ٹیچر کا کویسچن سالو کرنے کا میتھڈ یاد رکھتا ہے، یہ ہے ریٹینشن۔ سمپلی ریٹینشن کا مطلب ہے آبزرو کی ہوئی چیز کو یاد رکھنا۔ تھرڈ اسٹیپ ہے ریپروڈکشن، جس کا مطلب ہے آبزرو کیے ہوئے بیہیویئر کو خود پرفارم کرنا۔ فار ایگزامپل، اسٹوڈنٹ دوسرا میتھس کویسچن بھی اسی میتھڈ سے سالو کرتا ہے۔ فورتھ اسٹیپ ہے موٹیویشن، جس کا مطلب ہے لرنر کے پاس بیہیویئر کو دوبارہ ریپیٹ کرنے کی وجہ کا ہونا، جیسے کہ پریز، ریوارڈس اور انکریجمنٹ موٹیویشن دیتی ہے۔ فار ایگزامپل، ایک بچہ جو ہے وہ اپنا کوئی میتھ کا پرابلم جو ہے وہ پراپرلی یعنی کریکٹلی سالو کر لیتا ہے، تو ٹیچر اس کی پریز کرے گا، اس کو ریوارڈ دے گا، تو بچے میں موٹیویشن پیدا ہوگی اینڈ نیکسٹ ٹائم وہ اور بھی اچھے سے کام کرے گا اپنا ہوم ورک وغیرہ۔ سیکنڈ کانسیپٹ ہے ماڈلنگ۔ ماڈلنگ کا مطلب ہے رول ماڈل کے بیہیویئر کو کاپی کر کے سیکھنا۔ جس پرسن کے بیہیویئر کو آبزرو کیا جاتا ہے اسے ماڈل کہتے ہیں۔ جیسے کہ اگر ٹیچر جو ہے وہ بچوں سے ہمیشہ پولائٹلی بات کرتا ہے تو اسٹوڈنٹ بھی اس کا پولائٹ بیہیویئر کاپی کرتے ہیں۔ تھرڈ اینڈ لاسٹ کانسیپٹ ہے سیلف ایفیکیسی، اور اس کا مطلب ہے کہ اپنی ایبیلٹیز پر یقین رکھنا کہ میں یہ ٹاسک سکسیسفلی کر سکتا ہوں یا پھر کر سکتی ہوں۔ ہائی سیلف ایفیکیسی والے اسٹوڈنٹس اپنی سکسیس پر بلیو کرتے ہیں، زیادہ محنت کرتے ہیں، جلدی گیو اپ نہیں کرتے، کانفیڈنس کے ساتھ چیلنجز فیس کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل، اسٹوڈنٹ کہتا ہے کہ یہ ٹاپک جو ہے مشکل ہے، لیکن اگر میں روز پریکٹس کروں تو اس سے سیکھ سکتا ہوں اور میں اور بھی اچھے سے کر سکتا ہوں۔ یہ ہائی سیلف ایفیکیسی شو کرتا ہے۔ ایجوکیشنل امپلیکیشنز۔ البرٹ پنڈورا کے مطابق ٹیچر کو چاہیے کہ وہ پازیٹیو رول ماڈل بنائے، اچھا بیہیویئر ڈیمونسٹریٹ کرے، اسٹوڈنٹس کو پازیٹیو ایگزامپلس آبزرو کرنے کا موقع دے، بیہیویئر کی پریز کرے، اسٹوڈنٹس کی سیلف ایفیکیسی اور کانفیڈنس بلڈ کرے، پیئر لرننگ کو امپروو کرے اینڈ ڈیمونسٹریشن میتھڈ یوز کرے۔ کی پوائنٹ: ٹیچر کا بیہیویئر اسٹوڈنٹس پر بہت اسٹرانگ انفلوئنس رکھتا ہے۔ بچے ٹیچرز، پیرنٹس اور کلاس میٹس کو آبزرو کر کے اچھی عادتیں سیکھتے ہیں۔ کوئک سمری ٹیبل۔ فرسٹ کانسیپٹ ہے آبزرویشنل لرننگ، جس کا مطلب ہے دوسروں کو دیکھ کر سیکھنا۔ سیکنڈ ہے اٹینشن، یعنی ماڈل پر دھیان دینا۔ تھرڈ کانسیپٹ ہے ریٹینشن، یعنی آبزرو کی ہوئی چیز کو یاد رکھنا۔ ریپروڈکشن مطلب بیہیویئر کو پرفارم کرنا یا کاپی کرنا۔ موٹیویشن یعنی بیہیویئر کو ریپیٹ کرنے کی وجہ، اور ماڈلنگ مطلب رول ماڈل کے بیہیویئر کو کاپی کرنا، اینڈ سیلف ایفیکیسی یعنی اپنی ایبیلٹیز پر یقین رکھنا۔ میموری ٹرک فار TLT: ARRM. A for attention, R for retention, and R for reproduction, and M for motivation۔ اور اس کو یاد رکھنے کے لیے آپ یہ سینٹینس دیکھیں: Always remember right moves۔ البرٹ پنڈورا کی 4 پروسیسز آف آبزرویشنل لرننگ کا آرڈر یاد رکھنے کا یہ ایزی ٹرک ہے۔ اگر آپ کو اس تھیوری سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویسچن ہے دین آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ ہم چائلڈ ڈیولپمنٹ اور میتھڈس آف ٹیچنگ کے امپورٹنٹ ٹاپکس کور کر چکے ہیں، ان سب کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گا۔ جلدی سے ساری ویڈیوز دیکھیں اور نوٹس بنائیں کیونکہ ٹائم کم ہے اور کمپٹیشن بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پورا سیلیبس سمپل اردو میں اسٹیپ بائی اسٹیپ اور اتھینٹک گائیڈنس کے ساتھ کمپلیٹ ہو تو آپ ابھی اسٹڈی گلو اپ آفیشیل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ اس ویڈیو کو لائک کریں گے تو مجھے موٹیویشن ملے گی اور نیکسٹ ویڈیو جلدی آئے گا۔ اور اس ویڈیو کو سیریس TLT ایسپیرنٹ کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ان کی بھی ہیلپ ہو۔
اگر آپ نے ابھی تک لارنس کولبرگ کی مورل ڈیولپمنٹ تھیوری نہیں پڑھی تو ابھی آپ کو وہ اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا ویڈیو، تو ابھی آپ اس پر کلک کریں کیونکہ یہ بھی ٹیچر لائسنس ٹیسٹ کا بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔